जब भी जीनियस लफ्ज़ जहन में आता है तो शायद एक ही चेहरा सामने आता है, बिखरे बाल और वो जानी पहचानी सूरत, एल्बर्ट आइंस्टाइन। ये सिर्फ एक नाम नहीं बल्कि 20वीं सदी की एक पहचान है। लेकिन उनकी शोहरत उनके इस काम से भी बड़ी है जिसने कायनात के बारे में हमारी सोच को हमेशा के लिए बदल दिया। हम नाम जानते हैं, हम बाल भी जानते हैं, पर क्या हम वाकई इस शख्स को जानते हैं जिसने हमारी कायनात की किताब को नए सिरे से लिखा? देखिए, उस मशहूर शख्सियत के पीछे एक बहुत ही पेचीदा और गहरा इंसान छुपा था। तो चलिए, आज हम इस आइकॉन के पर्दे हटाते हैं और इस इंसान को तलाश करते हैं जिसने हकीकत के मानी ही बदल दिए। और ये सफ़र शुरू होता है एक ऐसी हकीकत से जो यकीनन हैरान कर देगी। जिस बच्चे ने आगे चलकर कायनात के सबसे बड़े राज खोलने थे, वो 4 साल की उम्र तक ठीक से बोल भी नहीं पाता था। जी हाँ, उनकी अपनी छोटी बहन माया बताती हैं कि घर वाले तो इस बात से परेशान थे कि शायद वो कभी बोलना सीख ही ना सकें। तो जीनियस की इस कहानी पर ये पहला सवालिया निशान था। तो चलिए, इस आइकॉन से आगे बढ़ते हैं और इस चीज़ की जड़ तक पहुंचते हैं जिसने उन्हें आइंस्टाइन बनाया, यानी उनका तजस्सुस। और ये सब किसी मुश्किल इक्वेशन से शुरू नहीं हुआ, नहीं। इसकी शुरुआत हुई एक छोटे से मामूली से तोहफे से। जब वो कोई 4-5 साल के थे, उनके वालिद ने उन्हें एक मैग्नेटिक कंपास दिया। आइंस्टाइन के लिए ये जादू से कम नहीं था। वो हैरान थे कि आखिर ये सुई हमेशा शुमाल की तरफ ही इशारा क्यों करती है, चाहे वो उसे जैसे मर्जी घुमा लें। ये पहली बार था जब इन्होंने एक ऐसी कुव्वत को महसूस किया जिसे देखा नहीं जा सकता था। और बस यहीं से कायनात के कवानीन को समझने की प्यास जाग। और यही तजस्सुस था जिसने आगे चलकर उन्हें साइंस की दुनिया का सबसे बड़ा बागी बना दिया। एक ऐसा शख्स जो सदियों से चले आ रहे फिजिक्स के उसूलों को चैलेंज करने वाला था। देखिए, हम सदियों से आइजैक न्यूटन की नज़रों से ग्रेविटी को देखते आए थे। मतलब एक ऐसी कुव्वत जो हर चीज़ को नीचे खींचती है। लेकिन आइंस्टाइन ने आकर कहा, रुकिए, कहानी ऐसी नहीं है। उनके मुताबिक ग्रेविटी कोई फोर्स है ही नहीं, बल्कि ये मास यानी कमियत का स्पेस टाइम के ताने बाने पर असर है। इसे ऐसे समझे जैसे एक ट्रैम्पोलिन पर आप एक भारी बोलिंग बॉल रख दें तो ट्रैम्पोलिन नीचे झुक जाता है ना। बस इसी तरह सूरज जैसी भारी चीज़ें स्पेस टाइम को मोड़ देती हैं और ज़मीन जैसे सैयारे उस मोड़ के गिर्द घूमते हैं। यही है ग्रेविटी। और अगर लगता है कि ये जहन घुमा देने वाली बात थी, तो उनकी स्पेशल थियोरी ऑफ रिलेटिविटी तो इससे भी आगे की चीज़ थी। उन्होंने साबित किया कि वक्त मुतलक नहीं है, वो हर किसी के लिए एक जैसा नहीं गुजरता। इसको समझने के लिए उनकी मशहूर लाइट क्लॉक वाली मिसाल को देखते हैं। सोचिए, एक स्पेसशिप है जिसके अंदर रोशनी 2 शीशों के दरमियान ऊपर नीचे जा रही है। शिप के अंदर बैठे शख्स के लिए तो रोशनी सीधा सफ़र कर रही है, मगर कोई बाहर से इस तेज रफ्तार शिप को देखे तो उसके लिए रोशनी एक लंबा तिरछा रास्ता ले रही है। अब साइंस का एक बुनियादी उसूल है कि रोशनी की रफ्तार सबके लिए कांस्टेंट है। तो अगर रास्ता लंबा हो गया तो इसका मतलब सिर्फ एक ही हो सकता है, तेजी से सफ़र करने वाले शख्स के लिए वक्त धीमा हो जाता है। और इसी नज़रिए की कोख से जन्म लिया इंसानी तारीख की सबसे मशहूर और शायद सबसे खौफनाक इक्वेशन ने, E=mc²। कितनी सादा लगती है ना, सिर्फ 3 हुरूफ और एक अदद, लेकिन इनमें कायनात को बनाने और तबाह करने दोनों की ताकत छुपी है। यहाँ E है एनर्जी, M है मास यानी मादा, और C है रोशनी की रफ्तार, जो कि एक बहुत ही बड़ा नंबर है। इस इक्वेशन ने दुनिया को ये बताया कि मादा और तवानाई असल में एक ही सिक्के के 2 रुख हैं। मादा यानी मास दरअसल एनर्जी की ही एक बहुत कंडेंस्ड फॉर्म है। तो इसका मतलब क्या हुआ? मतलब ये कि अगर सिर्फ 1 किलोग्राम मादे को मुकम्मल तौर पर एनर्जी में बदल दें तो इससे 90,000 टेरा जूल्स एनर्जी निकलेगी। अब इस नंबर को ज़रा समझते हैं। हिरोशिमा पर जो एटम बम गिराया गया था, उसने तकरीबन 60 टेरा जूल्स एनर्जी खारिज की थी। 1 किलोग्राम मादे में इससे कई गुना ज़्यादा ताकत है। अब अंदाज़ा हो रहा है कि इस छोटी सी इक्वेशन में कितनी बड़ी तबाही और ताकत छुपी थी। और यही ताकत आइंस्टाइन की ज़िंदगी का सबसे बड़ा इखलाकी बोझ बन गई। देखें, वो एक यहूदी थे, 1933 में नाज़ी जर्मनी से अपनी जान बचाकर अमेरिका आए,
پھر 1949 میں جب یہ ڈر پیدا ہوا کہ کہیں نازی ایٹم بم نہ بنا لیں تو انہوں نے دوسرے سائنسدانوں کے ساتھ مل کر پریزیڈنٹ روزویلٹ کو ایک خط لکھا۔ اس خط میں امریکی ایٹمی پروگرام شروع کرنے پر زور دیا گیا، مگر جب 1945 میں ہیروشیما اور ناگاساکی پر بم گرائے گئے تو آئنسٹائن کو اس قدر افسوس ہوا کہ وہ ساری زندگی اس کے بوجھ تلے دبے رہے۔ اسی واقعے نے انہیں ایک سائنسدان سے بدل کر ایک ایکٹیوسٹ بنا دیا۔ تو آئیے ان کی زندگی کے آخری حصے پر نظر ڈالتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ ان کا اخلاقی کمپس کس طرف اشارہ کر رہا تھا۔ ان کے خیالات اکثر لوگوں کو حیران کرتے تھے۔ مثلاً وہ کھلم کھلا سوشلسٹ تھے اور کیپٹلزم کو انسانی ترقی کا ایک شکاری دور کہتے تھے۔ وہ امن پسند تھے لیکن انہوں نے ہٹلر کے خلاف تیاری کی حمایت کی۔ وہ امریکہ میں نسلی امتیاز کے سخت خلاف تھے اور افریقی امریکیوں کے حقوق کے لیے آواز اٹھاتے تھے۔ اور شاید سب سے بڑھ کر وہ ایک عالمی حکومت کے حامی تھے، کیونکہ ان کا ماننا تھا کہ قوم پرستی ہی جنگوں کی اصل وجہ ہے۔ امریکہ میں نسل پرستی پر انہوں نے بہت سخت تنقید کی۔ ان کا کہنا تھا کہ وہاں برابری اور انسانی وقار کا احساس صرف سفید فام مردوں تک محدود ہے، اور وہ صرف باتیں نہیں کرتے تھے۔ ایک مشہور واقعہ ہے جب عظیم افریقی امریکن سنگر میرین اینڈرسن کو نسلی امتیاز کی وجہ سے ہوٹلوں میں کمرہ نہیں مل رہا تھا تو آئنسٹائن نے انہیں اپنے گھر میں ٹھہرایا۔ یہ تھا ان کا عمل۔ صہیونیت یعنی یہودی قوم پرستی پر بھی ان کا نظریہ بہت پیچیدہ تھا۔ وہ فلسطین میں یہودیوں کے لیے ایک وطن کے تو حامی تھے، لیکن وہ ایک ایسی ریاست کے خلاف تھے جس کی اپنی فوج اور سرحدیں ہوں۔ ان کی خواہش تھی کہ وہاں عرب اور یہودی مل کر ایک دو قومی ریاست بنائیں۔ یہاں تک کہ جب 1952 میں انہیں اسرائیل کا صدر بننے کی پیشکش ہوئی تو انہوں نے اس سے بھی منع کر دیا۔ اپنی زندگی کے آخری سالوں میں آئنسٹائن صرف ایک عالمی شخصیت نہیں تھے، وہ اب بھی ایک مفکر تھے جو کائنات کے ان سوالوں سے جوجھ رہے تھے جن کا جواب انہیں ابھی تک نہیں ملا تھا۔ کوانٹم میکینکس، وہ تھیوری جس کی بنیاد رکھنے میں ان کا اپنا ہاتھ تھا، اس کے بے ترتیب پن سے وہ کبھی متفق نہیں ہوئے۔ ان کا مشہور جملہ ہے، میرا نہیں خیال کہ خدا کائنات کے ساتھ ڈائس کھیلتا ہے۔ اسی لیے انہوں نے اپنی باقی زندگی ایک یونیفائیڈ فیلڈ تھیوری کی تلاش میں گزار دی، ایک ایسی ماسٹر ایکویشن جو کائنات کی تمام قوتوں کو ایک ساتھ جوڑ دے، لیکن اس میں وہ کامیاب نہ ہو سکے۔ اور پھر 1955 میں جب ان کی شہرگ پھٹ گئی اور ڈاکٹرز نے سرجری کا مشورہ دیا تو ان نے صاف انکار کر دیا۔ ان کے الفاظ تھے، مصنوعی طریقے سے زندگی کو لمبا کرنا بے مزہ ہے، میں جب جانا چاہتا ہوں تب جانا چاہتا ہوں۔ انہوں نے موت کو بھی اسی وقار اور تجسس سے قبول کیا جس سے انہوں نے زندگی کے رازوں کو قبول کیا تھا۔ تو ہاں، آخر میں سوال یہی ہے کہ البرٹ آئنسٹائن کون تھے؟ ایک سائنسدان جس نے کائنات کو سمجھا، ایک پناہ گزین جس نے ظلم کے خلاف آواز اٹھائی، یا ایک ایکٹیوسٹ جس نے امن کے لیے جدوجہد کی؟ شاید ان کی اصل شان، ان کا اصل جینیس یہی تھا کہ وہ یہ سب کچھ ایک ساتھ تھے، اور یہی سوال ان کی لیگیسی کو آج بھی زندہ رکھے ہوئے ہے۔